أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم معزز سامعین السلام علیکم سلام دا جواب واجب ہوندے ڈاکٹر سلمان صاحب کثیر تعداد وچ لوگ تشریف فرما ہو اگر چار بندے بھی زور لاون تے تہاڈے سارے تو زیادہ آواز نال سلام دا جواب دے سکدن اساں عقیدے والے ہیں قبرستان ونجوں مردے بھی پلٹ کے جواب رہندن یار سلام دا معزز سامعین السلام علیکم اپنے بیدار ہون دا ثبوت دیتا یا تا سرکار دے جشن وچ آئے نہ کرو اگر عبادت سمجھ کے آندے تو اتھا آ کے کچھ علایا بھی کرو میں مبارک بات پیش کرے سا میرے بڑے پیار کرن والے بھائی ان بھائی ڈاکٹر سلمان جوتا صاحب اور انہاں دی پوری جتنی ٹیم ہے انجمن گدایان درے حبیب اور انہاں دے نال نال اے سارے بھائی اقبال صاحب ہونا عثمان بھائی ہونا اور انہاں اپنی خوبصورت انہاں وی ایک ٹیم بنائی وی ہے اللہ پاک ساریاں کو دارائن دیاں خوشیاں نال مالا مال فرماوے اور اس علاقے دے اتے اللہ اپنا خاص کرم عطا فرماوے میری اس دربار شریف تے یقیناً پورے سال دے بعد حاضری ہوندی پئی ہے جیڑا بندہ چاہندا ہے کہ میری زبان ہووے اور میری زبان تے حسنین دے نانے دا درود ہووے جیڑا بندہ یہ چاہندا ہے وہ بندہ آقا دی ذات تے درود پاک دا نذرانہ پیش کرے تو میں اپنی نوکری دا آغاز کراں اگر تساں کچھ الیس ہو تو میں تہاڈے نال کچھ گالیں چنگے کر ویسا محبت نال پڑھو صلی اللہ علیہ یا کہنا قسم حسین حسین
मेरा सोना अल्लाह दी हम दे दो अशार किबला अल्लाह मेरा सोना अगर अल्लाह सोना है तो सोनी सुभान अल्लाह आवनी चाहिए अल्लाह मेरा सोना बहु सोने अल्लाह मेरा सोना जिन्हों सजदा सजदाए रिज़क भी देंदाए नाल ऐब भी कजदाए अल्लाह मेरा सोना बहु सोने अल्लाह मेरा सोना जिन्हों सजदा सजदाए रिज़क भी देंदाए नाल ऐब भी कजदाए अल्लाह मेरा सोना सोना अल्लाह सोना है डॉक्टर साहब सब पता कि में लगे सानू दसिया अरबी ढोले कोई शैना उस तू ओले अल्लाह मेरा सोना बहु सोने अल्लाह मेरा सोना जिन्हों सजदा सजदाए रिज़क भी देंदाए नाल ऐब भी कजदाए हमद दा आखरी शेर है अगर मजा आंदा पै चासां दी पई ते सुभान अल्लाह को ए गल वी बिल्कुल ठीक ओदा कोई ना होर शरीके अल्लाह मेरा सोना बहु सोने अल्लाह मेरा सोना जिन्हों सजदा सजदाए रिज़क भी देंदाए नाल ऐब भी कजदाए हमद सुन के जड़े बंदे दिल को सकून होए ओ बंदा के सुभान अल्लाह चंद अशार हुजूर दी आमद दे हवाले नाल हुण ओ बंदा सुभान अल्लाह आख सी जड़ा हुजूर दी आमद ते खुश बैठे करल के जशन मिलाद मनाया मैं कलाम तो पहले शकल पेश कीती और उन्दे नाल ही कलाम दा आगाज कीते अर्श दवाली फर्श उते जो आया है आश करल के जशन मिलाद मनाया है मोमिन रल के जशन मिलाद मनाया है मैं ते किबला गा लगना चासा ए असा सारे मेजबान बैठे हैं अगर मेजबानी होन ते फखर है तवत सुभान अल्लाह को ए नहीं के चार बंदियां महफिल सजाइए मेजबान नहीं तुसा आके सजेंदे बैठे वे नाल नाल मोहब्बत नाल को सुभान अल्लाह अर्श दवाली फर्श उते जो आया है आश करल के जशन मिलाद मनाया है सरकार
नक्शा अल्लाह पाक बनाई कोई नहीं, जिमें यार सजाया खालिक ने, इवें होर सजाया ही कोई नहीं। कायनात च हाकिम नबियां दा सरदार बनाया ही कोई नहीं, सानी तू उस जात दा लब नाए हो, जिस जात दा साया ही कोई। अर्श दा वाली फर्श उते जो आया है, करल के जशन मिलाद मनाया है। अल्लाह दे अर्श तो इस रूए जमीन ते सरकार दी आमद ते केड़िया केड़िया हस्तियां जलवागर हुईयां, एक शेर च दसना चाहना। मरियम आया बनिया पाक नबी दिया दाया, बनिया पाक नबी दिया दाया, पढ़ बिस्मिल्ला आम नबी बिचाया है, करल के जशन मिलाद मनाया है। मोमिन रल के जशन मिलाद मनाया है, जेड़ा जशन मनाई बैठे वो बंदा सुभान अल्लाह के सरकार दे हुसन ते शेरे। जेंदा सीना अलम नशराए, जेंदा सीना अलम नशराए, अल्लाह ने खुद ताहा ताज पवाया है, करल के जशन मिलाद मनाया। हे यूसुफ समझ आती पे तो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम आप बहुत हसीन हैं, अल्लाह दा कुरान भी आप दे हुसन दे किस्से बयान करन दे। होया क्या मस्जिद अक्सा दे विच चरण हजरत यूसुफ अलैह सलाम ने सरकार को डिठा वल होया क्या। हे यूसुफ हुसन कमाले जो अपनी आप मिसाले, जो अपनी आप मिसाले, उसने नबी तू यूसुफ भी शर्माया है, आश करल के जशन मिलाद मनाया।
اس کلام دا آخری شعر قبلہ بڑا دل خوش تھیندا پیائی اور بڑے سادے لوگ ان ماشاءاللہ بڑا سونا خطاب فرمیندے پئے ہیں اور انہاں دے خطاب دے وچ بڑی چاساں دی پیائی بڑے سیدھے سیدھے گالیاں ہیں سادگی نال پیش کریندے پئے ہیں تساں وی سادے لوگ بیٹھے ہو ایک واری سبحان اللہ کو رب دا خاص انعام لکھیا حاضر پاک کلام لکھیا حاضر پاک کلام عاشق سن کے نارا رسالت لایا رل کے جشن میلاد منایا میں حضور دی آمد دے حوالے نال چند اشعار پیش کیتے میں چند ہی اشعار حضور دی نعت دے پڑھن لگا جڑا نعت سنن دا ذوق رکھدے او بندہ فرماوے سبحان اللہ یہ تو پکی گال ہے اتنے تک تو سنت بدھے بیٹھے ہوئے جتنے تک حاکم صاحب نہیں آندے ہن یار اگر منہ بنا کے بیٹھے رہا سو تارے اپنے مقدر اگر اس عقیدے دے قائل ہی وے فرشتے نیکیاں لکھن والے نال ہوندن تو ول سبحان اللہ کو خوش سونا جے اج کر جا سو بھائی ایاز حسین مشکوری صاحب توجہ چاسا خوش سونا سونا جے اج کر جا سو کل قبر حشر وچ تر جا سو قبر حشر وچ تر جا سو خوش سونا جے اج کر جا سو کل قبر حشر وچ تر جا سو کل قبر حشر وچ تر جا سو کوئی سبحان اللہ کہ کوئی نہ کہ ہوں گا اپنا مقدر ہاں اگر کوئی چیز سمجھ آوے اگر کوئی لفظ سمجھ آوجن کوئی موتی سمجھ آوجن تو پچاونے نہیں سبحان اللہ کھڑی ہے میں قبلہ شعر پیش کرن لگا یقیناً اس صورت پہلے نعت نہ سنی ہو سی یا ایک کلام نہ سنا ہویا ہو سی پڑھو روز نبی دے قصیدے پڑھو روز نبی دے قصیدے اج کر لو ٹھیک عقیدے پڑھو روز نبی دے قصیدے اج کر لو ٹھیک عقیدے نہیں تے مرن تو بعد وی مر جا سو کل قبر حشر قبر حشر وچ تر جا سو کل قبر حشر وچ تر جا سو پڑھو روز نبی دے قصیدے اج کر لو ٹھیک عقیدے مزار تے حاضری پیش کرندا گھنا میں انہاں کو آدھا پیاں
पढ़ो रोज नबी दे कसीदे, अज कर लो ठीक अकीदे, नहीं ते मरण तू बाद भी मर जासो, कल कबर हशर विच तर जासो, कल कबर हशर विच तर जासो। हाजिर साहब उन्होंने हाजरी असं सारी सुनी है, लेकिन यकीनन वो भी मेरी सारी हाजरी सुन दे जरूर पे सन। मैं उन्होंने जौक की नजर शेयर करेंदा पिया जेड़ा अली आला है सज्जा फजाज बुलंद करके सुभान अल्लाह के जेरा खा शेरे जलिए तोड़ा जे कर पीर अलीए जलिए तोड़ा जे कर पीर अलीए कौना दे बाजी हार जासो कल कबर कबर जे राखा शेर जलिए जेकर पीर अलीए कौना दे बाजी हार जासो कल कबर हशर विच तर पर हशर विच तर जासो। कर जासो तर जासो जासो रिदीफे कर तर ठर एक काफिया है, अगर समझ आती है तो बस सुभान अल्लाह। अल्लाह इस महफिल के सदके सारे को मदीने शरीफ की बादब हाजरी नसीब करे। मुकद्दर अल्लाह के आमीन। यार तुसी शहर मदीने जाओ बाबा जी यो जदा हुनामी तो को देखन लगा माशाल्लाह ई ज़ौक नाल सुन दे यार इन्दे वास्ते भी सुभान अल्लाह को। तुसी शहर मदीने जाओ उथे जाके दर्शन पाओ, तुसी शहर मदीने जाओ उथे जाके दर्शन पाओ, तुसी वेख के रोजा ठर बैसो कल कबर हशर तर जासो, कल कबर हशर विच तर जासो। मेरा भाईया दे शेर दोबारा होवे, अगर कोई चांदे दोबारा होवे तो बस सुभान अल्लाह। तुसी शहर मैं गलत गाल नहीं करेंदा खड़ा, ये हकाए के जेड़े वैसो तो को पता लग सी मंजर क्या है। तुसी शहर मदीने जाओ उथे जाके दर्शन पाओ, तुसी वेख के रोजा ठर वैसो कल कबर हशर विच तर जासो। करबला दा मंजर है, आखिरी रात है, मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहि सलाम ने फरमाया जेड़ा वंजना चांदे वंज सकदे, आपने चराग दीवा बुझा दिता लेकिन गया कोई ना, जेड़े कोई ना गया मेरे मौला ने क्या फरमाया, तुसी मौत तू ना घबराना। अगर
اگر سمجھ آوے تو یار سبحان اللہ. تسی موت تو نا گھبرانا خوش غوثی میرا نانا, تسی موت تو نا گھبرانا خوش غوثی میرا نانا, جے اج کٹوا کے سر جاسو القبر حشر تر جا سو, کل قبر حشر وچ تر جا سو, خوش سونا جے اج کر جا سو کل قبر حشر وچ تر جا سو. نعت سن کے مزہ آئے تو سبحان اللہ تاک ہو جائے. بڑے اوکھے لوگ ہوئے یار, دات منگنی پوندی ہی تھا. ماشاءاللہ میں حضور دی نعت کے بعد ایک شعر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ, کیونکہ اج کل سوشل میڈیا دا دور ہے سہی, جڑا زیادہ ذکر علی کرے حضور دی اہل بیت دا ذکر کرے تش حضور دے اصحاب دا نہ کرے رافضی تھی ویندے خارجی تھی ویندے, اگر صحابہ کرام دا ذکر کرو تے اہل بیت دا نہ کرو تو اتنا وقت تکرار تھی ویندے. تے میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دی شان دے وچ ایک شعر پیش کرنے, اس تو بعد چند اشعار حضور دی اہل بیت دی شان دے. جڑا حضور دے صحابہ نال پیار کریں دے او بندہ فرماوے سبحان اللہ. ہاں یار حضور دے سونے نے, سارے یار حضور دے سونے نے, یار غار دیاں کیا پیار دیا کیا بات نے, سارے یار حضور دے سونے نے. بلا ایک شعر کیڑا ہے, صدیق دی آلا چڑی عشق نبی دی مستی ہے, ڈنگ مار کے سب وی اے خود آکھے پیر دار دیا کیا بات نے, ڈنگ مار کے سب وی خود آنکھیں پیر دار دیا کیا. بھائی عامر سامکیا صاحب بھائی فرمیندے نے شیر دوبارہ ہوئے جڑا چاندے والا ہوئے والا سبحان اللہ سناو نا. صدیق دی آلہ ہستی چڑی عشق نبی دی مستی ہے, ڈنگ مار کے سب وی خود آنکھیں پیر دار دیا کیا بات نے, کیتا
ਦਾ ਪਿਆਰ ਨਵੀ ਨਾਲ ਬਣਿਆ ਨੇ ਇਹਦੇ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਨਾਂ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ ਸਦੇਂਦੇ ਉਹ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਗਮ ਸੁਣੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ। ਅਗਰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਫਿਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ ਸਦੇਂਦੇ ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ ਉਹ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਗਮ ਸੁਣੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ। ਇੱਕ ਅਦਲੇ ਰਾਗੇ ਪੜੋ ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਗਮ ਸੁਣੇ ਘਰ ਸਰਕਾਰ 40 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਯਾਰ ਅਗਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਣਦੀ ਤਾਂ ਵੱਲ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਹੁਣ ਸੁਣੋ ਸ਼ੇਰ ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਗਮ ਸੁਣੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ। ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਸਜਾ ਕੇ ਮਾਜ਼ਾਗ ਸੁਰਮਾ ਨੇ ਨਾਚ ਪਾ ਕੇ ਸਜ ਕੇ ਵਿਖੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਗਮ ਸੁਣੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ। ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਖਿਲਾਫਤ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ ਸੁਭਾਨ ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਮਝਦੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਇਹ ਜਹਾਨ ਵਸਦਾ ਪਏ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਫਰਮਾਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਇਹਦੇ ਦਮ ਥੀ ਸਾਰਾ ਇਹ ਜਹਾਨ ਵਸਦੇ ਇਹਨੂੰ ਹੱਸਦਾ ਤੱਕ ਕੇ ਇਮਰਾਨ ਹੱਸਦੇ ਨਾਲੇ ਹੱਸੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਨੋ ਸਾਰੇ ਗਮ ਸੁਣੇਂਦੇ ਹੈ ਦਰਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ। ਮੈਂ ਕੋ ਪਤੇ ਤੁਸਾਂ ਸੋਰੀਆਂ ਵਾਲੇ ਨਾਥ ਖਾਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਕਰਨ ਦੇ ਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਡੂਡੂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੰਦੇ ਹੋਵਨ ਡੋਲੇ ਟੱਪਿਆਂ ਦੇ ਸੁਰਾਂ ਹੋਵੇ ਤੁਸਾਂ ਉਹ ਪਸੰਦ ਕਰਨ ਦੇ ਵੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਸਾਦਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੇ ਸ਼ੇ ਜਾਂ ਕਬੂਲ ਕਰੋ। ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ ਕਈ ਕਈ ਵੇਲੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੀ ਪਚਾ ਕੇ ਦਾ ਕਰੋ। ਨਬੀ ਮਾਂ ਸਦੇਂਦੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਤਨਕੀਦ ਕਰ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਜਵਾਬ ਹੈ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਇਸ ਕਲਾਮ ਦਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਾਂ ਬਿਨ ਤੇ ਅਸਦ ਦਾ ਹੋਇਆ ਜਦ ਵਿਸਾਲੇ ਤਦਫੀਨ ਕੀਤੀ ਨਬੀ ਬੇਮਿਸਾਲੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚੈਂਦੇ ਹੈ
दर्दी मानो सारे गम सुने दे नारे तकबीर नारे रिसालत नारे खिलाफत मौला ए कायनात दिया मां वास्ते जरा ठर दे जरा उठी के नारा सुनवावे नारे हैदरी नारे हैदरी यार शेर वाला सुन सुभान अल्लाह नबी मासदे दे किबला बों वाला जवाब है जिंदाबाद जिंदाबाद खूब असद दा होया जद विसाले तदफीन की नबी पे मिसाले हथां ते चेंदे है दर्द मानो सारे गम सुने दे है दर्द मानो नबी मां सदे दे सुभान अल्लाह नबी मां सदे दे है दर्द मानो सारे गम सुने नारे तकबीर नारे रिसालत नारे खिलाफत नारे हैदरी सुभान हाजिर भाइयों ने दोबारा फरमाइश की थी हुन मेरी अगर दिल दी फरमाइश सुनो तो मैं इने तू पिछला शेर वाला सुना वाह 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 खूब है सुभान एते दम थी सारा ए जहान वसदे इनू हसदा तक के इमरान हसदे नाले हसेंदे है दर्द मानो सारे गम सुने खिलाफत नारे हैदरी हर हाशमी आला अरफा है परहेजी शान अबू तालिब कुरान हजूर ते नाजल थे सरकार दी जान अबू तालिब पांच तन दे पाक घराने दा बस है सुल्तान अबू तालिब ला फतवे हाजिर हाजिर है सादा ईमान यो शेर खूब है जिंदाबाद इनू हसदा तक के इमरान हसदे नाले हसेंदे है दर्द मानो सारे गम सुने दे है दर्द मानो नबी मास दे वाह जीओ जीओ बिनते असद दा होया जद विसाले वाह सुभान अल्लाह सुभान बिनते असद दा होया जद विसाले तदफीन की नबी पे मिसाले हथां ते चेंदे है दर्द मानो सारे गम सुन